अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूंगा। नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है बड़ा स्पेशल वीलॉग है। इसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। इसका ताल्लुक है मेरे कप्तान की एक ट्वीट से, जिस ट्वीट का हर जगह इस वक्त शोर है। और ये ट्वीट एक तुर्क ड्रामे से मुतल्लिक है। वजीर आजम इमरान खान ने अपने ट्वीट में नौजवानों को एक ड्रामा देखने की हिदायत की है। यह ड्रामा किस शख्सियत के बारे में है और उन्होंने इस ड्रामे की इतनी तारीफ क्यों की है और इस ड्रामे से वजीर आजम का जाती क्या ताल्लुक बनता है और फिर यह ड्रामा पाकिस्तान की अवाम पर क्या असरात डालेगा, इन तमाम मौज़ूआत पर आज मैं इस वीलॉग में बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। नाज़रीन, मेरे कप्तान ने हाल ही में पीटीवी पर एक और तुर्क ड्रामा नशर किए जाने के हवाले से नौजवानों को तजवीज़ दी है कि वो पीटीवी पर नशर की जाने वाली नई तुर्क सीरीज यूनुस एम्रे जरूर देखें। इमरान खान की हिदायत पर इससे पहले शोहरा फाक तुर्क सीरीज अर्तुगरुल गाजी को उर्दू जबान में सरकारी टेलीविजन पर नशर किया गया, जिसने न सिर्फ पीटीवी पर बल्कि यूट्यूब पर अवाम में पसंदीदगी और मकबूलियत के हवाले से कई रिकॉर्ड्स बनाए हैं। और अब इस ड्रामे के पेश किए जाने के बाद वजीर आजम की हिदायत पर ही मार्फत पर मबनी ड्रामे राह इश्क को कौमी जबान में नशर किया जा रहा है। पीटीवी होम पर तुर्क ड्रामे यूनुस एम्रे को राह इश्क के नाम से पेश किया जा रहा है और इसे उर्दू में डब किया जा रहा है और इस सीरीज को हफ्ते में 2 बार नशर किया जाएगा। इस सिलसिले में अब तक आप पीटीवी पर इस ड्रामे की ओएसटी भी देख चुके होंगे, जो बाबा बुल्ले शाह के कलाम पर मबनी है और इसे पाकिस्तान के मारूफ गुलकार अबरारुल हक ने पढ़ा है। यह ड्रामा सीरीज यूनुस एम्रे तुर्की के सरकारी टीवी चैनल TRT1 पर 2 सीरीज में नशर किया जा चुका है और इस ड्रामे का पहला सीजन 2015 जबकि दूसरा सीजन 2016 में नशर किया गया था। और तुर्की में इस ड्रामे की मजमूई तौर पर 44 अक़साद थी। पाकिस्तान में एक साल में अब तक यह दूसरा तुर्क ड्रामा है जो सरकारी टीवी चैनल पर नशर किया जाएगा। अर्तुगरुल मकबूलियत के साथ साथ कई सियासी वजूहात की बिना पर बहस व तकरार का बायस बना था, लेकिन शायद यह ड्रामा उस तरह की बहस का हिस्सा ना बने। इसकी वजह मैं आगे चलकर आपको मजीद बताऊंगा। इससे पहले जरूरी है कि यह जान लें कि आखिर यूनुस एम्रे हैं कौन और क्या वजह है कि पाकिस्तान में उनका नाम माजी में क्यों इतना सुना या अवाम में जाना नहीं गया। दरअसल यूनुस एम्रे एक सूफी बुजुर्ग है जो खास तौर पर तुर्की और वस्ती एशिया के ममालिक में सूफी शायर, दरवेश और रूहानी शख्सियत के तौर पर मशहूर हुए। यूनुस एम्रे 1238 में पैदा हुए और आप रूमी सानी कहलाए। हैरत अंगेज तौर पर यूनुस एम्रे की जिंदगी की शुरुआत तसव्वुफ से बेजारी में गुजरी और शरई तालीम हासिल करने के बाद जब आप इस इलाके में काजी तैनात हुए कि जहां आपके मुर्शिद ताबतोक एम्रे रहा करते थे, ये कौनिया का इलाका था। यूनुस एम्रे काबिलियत, जहानत, रोशन फिक्र और उजले किरदार के हामिल यूनुस एम्रे जब मदरसे से फारिग हुए तो उन्हें कौनिया से दूर एक मज़ाफ़ाती कस्बे नालेहान में काजी बनाकर भेज दिया गया। तो उनकी मुलाकात सूफी बुजुर्ग ताबतोक एम्रे से हुई, जिनसे उनकी पहली मुलाकात ने उनकी बाकी तमाम जिंदगी पर गहरा असर छोड़ा। ये तमाम चीजें आप इस ड्रामा सीरीज में देखेंगे कि इस मुलाकात में ऐसा क्या करिश्मा था कि जाहिर पर यकीन रखने वाले काजी यूनुस ने सरकारी ओहदा और पुर आसाइश जिंदगी छोड़कर क्यों दरगाह का रुख कर लिया। मैं नहीं चाहता कि मैं आपको इसके बारे में मजीद बताकर आपका इस ड्रामे को देखने से पहले मजा खराब कर दूं, लेकिन चलें आगे बढ़ते हैं। यूनुस एम्रे 4 दुहाइयां यानी 40 साल तक तुर्की के मारूफ सूफी बुजुर्ग हाजी बख्ताश वली की हिदायत पर मशहूर आलम ताबतोक एम्रे से यूनुस एम्रे ने कुरान और हदीस के इल्म में कमाल हासिल किया और उन्हीं की खिदमत में रूहानियत के असरार और रमूज सीखने के लिए 40 साल गुजारे। इब्तिदा में शायरी को गुमराही समझते थे, लेकिन बाद में उन्होंने वो अशार कहे जो तुर्क माशरे और समाज का आज भी हिस्सा है, बल्कि वैसे ही जैसे बाबा बुल्ले शाह, ख्वाजा गुलाम फरीद, शाह लतीफ भिटाई, सुल्तान बाहू, वारिस शाह, शाह हुसैन, मियाँ मोहम्मद बख्श और ऐसे बेशुमार साहिब बसीरत सूफी बुजुर्ग जिन्हें हमारी आवाम में कौमी ज़मानों में बेहद बोला जाता है, उनके हवाले दिए जाते हैं और उनके बगैर हमारा कल्चर बिल्कुल अधूरा है। उसी तरह यूनुस एम्रे के कलाम में जहां सूफीज़म, वहदतुल वजूद, दुनिया की बेसबाती, इंसानियत से मोहब्बत और प्यार, अमन और भाईचारे का प्रचार मिलता है, वहां तुर्की की इब्तदाई और कदीम तहजीब और सकाफत का भी पता चलता है, क्योंकि हमारे माशरे में अवाम सूफिया, औलिया और बुजुर्गों से, इन बाबों से वाबस्तगी रखते हैं, अकीदत रखते हैं,
اس لیے ان کے لیے یونس ایمرے کے کردار اور شخصیت کو سمجھنا کسی طور پر بھی مشکل نہیں ہوگا، اور میں یقین سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ڈرامہ اور تغل سے کہیں زیادہ ہمارے سماج میں اپنا اثر چھوڑے گا، اور اس کے دیکھنے سے تعلیم اور ادب کے حوالے سے ہمارے نوجوان نسل کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ نوجوان اس ڈرامے کو ضرور دیکھیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ وزیر اعظم ماضی میں اپنی زندگی میں تبدیلی کے حوالے سے عام طور پر بتاتے رہتے ہیں، اور ان کی جیسے زندگی گزری ان کی صوفیزم کے ساتھ وابستگی بھی بڑھتی گئی ہے، جبکہ ہم سب یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کی تیسری شادی جو بشرا بیگم سے ہوئی اس میں بھی روحانیت اور صوفیزم کا ایک بہت بڑا کردار ہے۔ بلکہ وزیر اعظم نے پیر سہاوا کے قریب ایک یونیورسٹی جس کا نام القادر یونیورسٹی ہے، یہ ایک صوفی بزرگ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جن کا تعلق بغداد سے ہے اور وہ غوث پاک کے نام سے جانے جاتے ہیں، یہ یونیورسٹی انہی کے نام سے بنائی گئی ہے، جہاں ہائر سٹڈیز کے اس تدریسی اور تعلیمی ادارے میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے علاوہ روحانیت اور تصوف کی تعلیم بھی دی جائے گی، اور موخر ذکر موضوع پر ریسرچ کا ڈول بھی ڈالا جائے گا۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں یونس ایمرے کی۔ تو یونس ایمرے ایک نہایت پر اثر لب و لہجے کے مالک اور شیریں گفتار یونس ایمرے جب 1320 عیسوی میں دنیا سے رخصت ہوئے تو اناطولیہ سمیت ہر طرف ان کا چرچا تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ 7 صدیاں بیت جانے کے بعد آج بھی وہ ترکوں کی محبوب شخصیات میں سے ایک ہیں۔ ترکی باشندوں میں یونس ایمرے کا کلام آج بھی مقبول ہے، اور ان کا نام نہایت عزت اور احترام سے لیا جاتا ہے۔ ترک بہت زیادہ قوم پرست ہیں اور وہ اپنے قومی شاعر سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، لیکن بین الاقوامی طور پر بھی 1991 میں یونس ایمرے کی 750ویں سالگرہ کے موقع پر اقوام متحدہ نے متفقہ طور پر اس سال کو پوری دنیا میں یونس ایمرے کے سال کے طور پر عالمی سطح پر منایا تھا، جبکہ ترکی میں کرنسی پر تصاویر کے علاوہ کئی اہم مقامات اور عمارتوں میں یونس ایمرے کے مجسمے نصب ہیں۔ پاکستان میں بھی ماضی میں ایک ڈرامہ جو مجھے یاد پڑتا ہے اس طرح کے موضوع یعنی صوفیزم پر بنا تھا، جس کا نام منچلے کا سودا تھا، اور یہ پی ٹی وی کا ایک اور کلاسک ڈرامہ تھا جس پر اس زمانے میں کافی اعتراضات بھی سامنے آئے۔ معروف مصنف اشفاق احمد نے اسے تحریر کیا جو روحانیت کی جانب لگاؤ رکھتے تھے، جس کا اظہار اس ڈرامے میں بھی ہوتا ہے۔ فردوس جمال، خیام سرحدی اور قوی خان کو لے کر ہدایتکار راشد ڈار نے اس ڈرامے کو تیار کیا، جس میں ایک ماڈرن شخص کو اپنی زندگی سے بیزاری کے بعد صوفیزم اور روحانیت کی جانب مائل ہوتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ اس سفر پر اکثر حلقوں کی جانب سے اعتراضات بھی سامنے آئے، تاہم اس کے باوجود یہ ڈرامہ اپنے دور میں سپر ہٹ ثابت ہوا۔ میرے خیال میں اسی طرح کے اعتراضات یونس ایمرے پر بھی مستقبل میں آئیں گے، لیکن اکثریت میں یہ ڈرامہ کافی مقبول ہوگا اور کئی مثبت پہلو ہوں گے اس ڈرامے کے۔ ایک مشتعل اور منتشر معاشرے میں میرے خیال میں ایسے امن اور محبت کے خیالات کو ضرور فروغ دینا چاہیے تاکہ انسانیت کو بقا مل سکے۔ اور ایک بات اور جو میں یہاں ضروری سمجھتا ہوں آپ سے کہنا، وہ یہ ہے کہ جیسے ہمارے ہاں ڈرامے بن رہے ہیں جس میں عجیب عجیب موضوعات اٹھائے جاتے ہیں، ہماری ڈرامہ انڈسٹری جو ماضی میں بے پناہ اچھے ڈرامے جنہوں نے بر صغیر کی ڈرامہ انڈسٹری پر راج کیا، شاید اس ڈرامہ انڈسٹری کو بھی ایک مشعل راہ مل پائے، کیونکہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ترک ڈرامہ انڈسٹری پوری دنیا میں اپنی مقبولیت میں کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ یہ ویلوگ آپ کو کیسا لگا؟ کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔